बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाज न्यूज़ के साथ मैं हूं उमर इफ्तिखार। उम्मीद करूंगा आप तमाम दोस्त अहबाब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। आज शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद की पुलिस हैरान है, परेशान है कि वो कौन सा महाज संभाले, कौन से महाज पे वो ड्यूटी दे। अगर मैं ज़ीरो पॉइंट के हवाले से बात करूं, अच्छी खासी नफरी जो है वहाँ पर तैनात है। या मैं अगर नेशनल प्रेस क्लब के बाहर की बात करूं तो वहाँ पर भी अच्छी खासी ख़वातीन की और मर्दों की पुलिस जो है वहाँ पर मौजूद है। और प्रेजेंस वैन भी अच्छी खासी तादाद में वहाँ पर मौजूद है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की तरफ से ये मैंडेट चोरी के हवाले से एहतजाजी कॉल दी गई थी। और कुछ ही देर बाद अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग ज़ीरो पॉइंट से होते हुए नेशनल प्रेस क्लब के बाहर आएंगे और वहाँ पर फिर जो भी हालात होंगे मैं आप लोगों के सामने रखूँगा, जो भी वहाँ पर बातचीत होगी मैं आप लोगों के सामने रखूँगा। याद रखें, शरफजल मरवत साहब ने ये कहा था कि हम इस एहतजाज को तारीखी एहतजाज बनाएंगे और इसमें भरपूर शिरकत करेंगे। जबकि शुएब शाहीन साहब जो है उन्होंने अपने हल्के के लोगों को अपने ऑफिस मदऊ किया और ये कहा कि हम अपने ऑफिस से ज़ीरो पॉइंट की तरफ और फिर ज़ीरो पॉइंट से नेशनल प्रेस क्लब के सामने एहतजाज करेंगे, धरना देंगे और साथ ये कहेंगे कि हमारा जो मैंडेट चोरी हुआ है वो हमें वापस किया जाए। तो देखते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का यह एहतजाज कितना बड़ा होता है और फिर उसकी जितनी भी फुटेज वगैरह या वीडियोस वगैरह वो भी आप लोगों के साथ हम शेयर करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाकई तारीखी एहतजाज कर रही है या नहीं कर रही। इसके साथ साथ मैं अगर बताऊं आसिफ अली जरदारी के हवाले से, तो आसिफ अली जरदारी साहब के आज हल्फ बर्दारी भी है और काजी फाइज़ी साहब 4 बजे सदर आसिफ अली जरदारी साहब से हल्फ भी उठाएंगे और एक नए दौर का आगाज होगा। बकौल नून लीग के एक जमहूरियत का अब आगाज होने वाला है, जमहूरी दौर का आगाज होने वाला है। आप लोग कमेंट सेक्शन में बताएं क्या आसिफ अली जरदारी के आने से, उनके सदर बनने से मुल्क में सियासी इस्तेहकाम आ सकता है, मुल्क में माशी इस्तेहकाम आ सकता है, मुल्क में मुफाहिमत हो सकती है या नहीं हो सकती। दूसरी, मैंने आप लोगों को रात को बताया था कि जैसे ही आसिफ अली जरदारी सदर बनेंगे तो जो काबीना है वफाकी काबीना वो भी तैयार हो जाएगी। और नवाज शरीफ ने वफाकी काबीना के हवाले से शहबाज शरीफ को कहा भी था कि अवाम परेशान है, अवाम मुश्किलात में है और मुल्क काफ़ी कर्जों में डूबा हुआ है। तो अब आपने वफाकी काबीना बनानी है और जल्द ही इस मुल्क को, इस अवाम को मुश्किलात से बाहर निकालना है। तो बहुत से ऐसे लोग जो है वो इस काबीना में शामिल किए गए हैं जो इलेक्ट नहीं हुए, जिनको लोगों ने वोट नहीं दिया, लेकिन वो लोग अब इस ओहदों को, इस मनसबों को संभालेंगे। चूँकि वो लग ऐसे रहा है, बयानिया ऐसे दिया जा रहा है कि वो कहीं ना कहीं सहूलतकार जो है वो साबित हुए हैं। इसके साथ साथ मैं अगर बात करूँ माशी इस्तेहकाम के हवाले से, मैं आपको बारहा मरतबा बता चुका हूँ कि सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तज्ज़ियाकार जो है वो कह चुके हैं कि जब तक असम्बलियाँ साफ शफाफ नहीं होंगी, असम्बलियों में फॉर्म 45 और फॉर्म 47 वाले जो लड़ाइयाँ हैं ये नहीं होगी, तब तक माशी इस्तेहकाम मुल्क में नहीं आ सकता और सियासी इस्तेहकाम नहीं आ सकता। याद रखिए, मुल्क में माशी इस्तेहकाम तब ही आएगा जब मुल्क में सियासी इस्तेहकाम होगा और सियासी इस्तेहकाम सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वजह से ही अब आ सकेगा। क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अगर बात की जाए तो उन्होंने मोर देन बकौल बैरिस्टर गौहर साहब के, बकौल उमर अयूब साहब के, बकौल असद कैसर साहब के कि वो 180 सीटों से ज़ायद जीते हुए हैं और उनके पास फॉर्म 45 भी मौजूद है। लेकिन अब ना इलेक्शन कमीशन फॉर्म 45 मान रहा है, ना इस्लामाबाद हाई कोर्ट फॉर्म 45 मान रहा है और ना ही सुप्रीम कोर्ट मान रहा है। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का यही कहना है कि हम अपनी असम्बलियों में शोर शराबा करेंगे, हम लोग एहतजाज करेंगे, हम लोग बात नहीं मानेंगे, हम लोग बिल को पेश होने नहीं देंगे, हम लोग जो हुकूमती लोग हैं उनको बात करने नहीं देंगे। और जब भी हुकूमती लोग आते हैं, जरदारी आता है, नवाज शरीफ आता है या शहबाज शरीफ आता है, तो चोर चोर के नारे जो है वो भी लगाए जाते हैं और उससे ये तासुर जाया जाता है कि ये कोई कौमी असम्बली नहीं है, ये एक ईवान ज़ेरी नहीं है और यहाँ पर बाइज्जत लोग जो है वो नहीं रहते, बल्कि इससे बहुत ही गलत तासुर जाता है। इसके साथ साथ अगर मैं आप लोगों को बताता जाऊँ कि बैरिस्टर अली जफर साहब ने यह कहा कि अब हम लोग सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाएंगे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट से उनको कितना रिलीफ मिलता है ये तो मैं आप लोगों को बताऊंगा कि सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरह के भले के निशान के हवाले से इनको रिलीफ दिया, इसी तरह मजीद केसेस के हवाले से अगर देखा जाए तो कोई रिलीफ इनको नहीं मिला, तो यहाँ पर भी इनको कोई रिलीफ नहीं मिलेगा और ये इसी तरह 5 साल पूरे करते जाएंगे। जबकि कुछ सहाफ़ियों का ये कहना है कि 2025 में दोबारा इलेक्शन होंगे और जैसे ही अमेरिका में इलेक्शन हो जाते हैं और चांसेस ये है कि ट्रंप आएगा
تو اسی کے ساتھ ساتھ عمران خان کی دوبارہ واپسی ہو جائے گی۔ اور عمران خان کی اگر میں کیسز کے حوالے سے بات کروں تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں اب کیسز جو ہے عمران خان کے لگ رہے، عمران خان جو ہے اس کی کیسز اب اہمیت اس کی بڑھ رہی ہے، اور لوگ اس کو بھی بڑے غور سے کہ بھئی کس وقت فیصلہ آئے گا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ کس وقت اچھی خوشخبری جو ہے وہ سنائے گی پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو۔ اور اب چیف جسٹس جو ہے بابر ستار صاحب، ان کا بھی جو عامر فاروق صاحب ہے، ان کا بھی یہی کوشش ہے، یہی ان کی اب چاہے کہ انصاف ہو، اور لگ ایسے رہا ہے، موڈ اب ایسے لگ رہا ہے کہ عمران خان جو ہے وہ جلد ہی باہر آ جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر میں علی امین گنڈاپور صاحب کے حوالے سے بات کروں تو علی امین گنڈاپور صاحب نے کہا کہ میں آصف علی زرداری کی حلف برداری میں شرکت نہیں کروں گا۔ وجہ کیا ہے؟ انہوں نے صاف صاف بتا دیا ہے کہ یہ لوگ مینڈیٹ چور ہیں، یہ لوگ اپنے ووٹوں سے نہیں آئے، ان کا حلف کیسے لیا جا سکتا ہے، اور یہ لوگ کیسے اس ایوان میں، کیسے اس اسمبلی میں بیٹھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر انہوں نے حلف اٹھا لیا ہے تو پھر ہماری مجبوری ہوگی، ہم لوگ ان کو صدر مانیں گے ہی۔ اگر میں آصف علی زرداری کے حوالے سے بات کروں تو آصف علی زرداری کو پچھلی مرتبہ 2008 میں تقریباً اس مرتبہ سے 78 ووٹ زیادہ ملے تھے، اس مرتبہ 78 ووٹ کم ملے ہیں۔ اور اگر میں محمود اچکزئی کے حوالے سے بات کروں تو انہوں نے بڑی اچھی باتیں کی ہیں۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس ملک کو اب ساتھ چلائیں گے، دہشت گردی کے خلاف لڑیں گے، اور ملک میں امن و بھائی چارہ اور اس کے ساتھ ساتھ سیاسی استحکام لے کر آئیں گے۔ اور اس کے لیے انہوں نے نواز شریف سے بھی ریکویسٹ کی، شہباز شریف سے بھی ریکویسٹ کی، اور دیگر دوستوں سے بھی ریکویسٹ کی کہ آپ اس ملک کو بچانے کے لیے صرف پارلیمان ہی کام کر سکتی ہے، ہم سیاسی لوگ ہی کام کر سکتے ہیں۔ ساتھ ساتھ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو مشورہ بھی دیا تھا کہ آپ کے جو مسئلے ہیں یہ پارلیمان کے مسئلے ہیں، یہ عدالتوں کے مسئلے نہیں ہے، تو آپ لوگ ان مسئلوں کو پارلیمان میں حل کریں، نہ کہ عدالتوں میں حل کریں۔ تو اب پاکستان تحریک انصاف کو بھی چاہیے، ان کی لیگل ٹیم کو بھی چاہیے کہ یہ پارلیمان میں کوئی ایسی حکمت عملی، ایسی پالیسی، ایسا بل لے کر آئے تاکہ ان کے مسائل یہاں پر ہی ختم ہو، نہ کہ یہ لوگ بات کے لیے ہائی کورٹ جائے، بات کے لیے سپریم کورٹ جائے۔ اور اگر میں علی امین گنڈاپور کے اچھی باتوں کے حوالے سے، اہم گفتگو کے حوالے سے بات کروں، جب انہوں نے پریس کانفرنس کی تو انہوں نے کہا کہ اب انصاف صحت کارڈ میں مزید بھی چیزیں ایڈ کی جائیں گی۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ بڑے بڑے آپریشن جو ہے وہ ہو جاتے تھے اور چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہے وہ نہیں ہوتی تھی، لیکن اس مرتبہ اس کو اب تھوڑا سا ایکسٹینڈ کر دیا ہے، بہت سی چیزیں ہیں وہ اس میں ایڈ کر دی ہے، اور اس کا طریقہ کار جو ہے وہ بھی صاف و شفاف رکھ دیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بتاتے چاہوں کہ جتنا بھی اب علاج ہوگا یہ سرکاری ہسپتالوں میں ہوگا، اور سرکاری ہسپتالوں میں انہوں نے رمضان کے حوالے سے بھی بڑی اچھی آفر دی ہے، سحری کے حوالے سے بھی کہا ہے، اور افطاری کے حوالے سے بھی کہا ہے کہ یہ تمام چیزیں جو ہے یہ ہم آپ لوگوں کو پرووائڈ کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے پشاور میں احتجاج کی کال بھی دی ہے، اور کال کے دوران انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم لوگ مینڈیٹ چوروں کے خلاف آواز اٹھائیں گے، ہم لوگ بات کریں گے۔ اور آخری اس بات کے ساتھ میں اختتام کروں گا کہ ایک سروے آیا ہے، گیلپ سروے، جس کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کو 41% لوگوں نے ووٹ دیا ہے، جبکہ جو ادرز ووٹرز تھے ان کی وجہ سے بھی میں آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گا، اور پاکستان تحریک انصاف والوں کے بھی، کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو ووٹرز تھے وہ پڑھے لکھے تھے، وہ نوجوان تھے، جبکہ مسلم لیگ نون کے جو ووٹرز تھے، پیپلز پارٹی کے جو ووٹرز تھے وہ پڑھے لکھے نہیں تھے، ان میں جو شرح خوانگی تھی وہ کم تھی، وہ کم تعلیم یافتہ تھے۔ تو آپ لوگ بتائیں، آپ لوگ کس کو ووٹ دینے کے حقدار تھے، اور آپ لوگوں نے کس کو ووٹ دیا تھا، اور آپ لوگ کس کو چاہ رہے تھے کہ وہ حکومت میں آئے، پاکستان تحریک انصاف کو، مسلم لیگ نون کو، یا پیپلز پارٹی کو؟ تو مزید جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹ ہوگی میں آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گا۔ دیکھتے رہیے لاج نیوز، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو، السلام۔